अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप सब देख रहे हैं डेली पाकिस्तान फेसबुक लाइव और मैं हूं आपकी मेज़बान नूर अमानुल्लाह। जैसे कि आप सब जानते हैं बसंत की इजाज़त मिल चुकी है, लेकिन इसके बावजूद हम आपको बताते चलें कि बसंत की इजाज़त मिल चुकी है, लेकिन इसके बावजूद पतंगबाज जो हैं वो जेल जा सकते हैं। इस बारे में हम बात करेंगे। सीनियर तज्जियाकार जनाब सईद चौधरी साहब हमारे साथ मौजूद हैं, मगर इससे कबल हम सईद साहब से पूछना चाहेंगे कि आज पतंगबाजी पर पाबंदी के हवाले से हाई कोर्ट में क्या दरखास्त पर क्या कार्रवाई हुई है? ये मिस्टर जस्टिस अमीनुद्दीन खान थे, उनकी अदालत में आज केस लगा हुआ था। ये एक एनजीओ ने पिटीशन फाइल की है। उसने कहा जो हुकूमत पंजाब ने एक ऐलान किया है कि फरवरी में बसंत मनाने की इजाज़त दी जाएगी और बसंत मनाई जाएगी, उस पर पाबंदी लगाई जाएगी। ये खूनी खेल है, डोर से गर्दनें कटती हैं, लोग मरते हैं और ये इंसानी ज़िंदगी से कीमती कोई चीज़ नहीं। इस पर आज नोटिस जारी किए हैं, हुकूमत से जवाब मांगा है 26 दिसंबर के लिए। और इसी दौरान एक और दरखास्त थी जिसमें वज़ीर आला को डायरेक्ट फरीक बनाया गया था, तो अदालत ने वज़ीर आला को डायरेक्ट फरीक नहीं बना सकते, वो उन्होंने मुस्तरद कर दी है। और ये भी रिक्वेस्ट जो इस्तदा थी कि उस अमल जो ऐलान किया उसको उस पर स्टे जारी किया जाए। अदालत ने कि दूसरे फरीक का मौक़िफ़ सुनेंगे, उसके बाद फिर वो स्टे का मरला आएगा। ठीक है सईद साहब, हमें बताइए, एक तरफ बसंत की इजाज़त मिली है, दूसरी तरफ सुनने में आ रहा है कि उसके बावजूद पतंगबाजी पर लोग जेल जा सकते हैं। कैसे पकड़ेंगे लोगों को, इस बारे में क्या कहेंगे? हाँ, ये एक बहुत ज़बरदस्त चीज़ है जिसको लोगों को अवेयर करने की ज़रूरत है। लोग इससे पूरी तरह आगाह नहीं है। ये कोई अदालती पाबंदी नहीं है। अदालत में मामला गया था, फिर कानून बना था पतंगबाजी पर पाबंदी के कानून के नाम से। ये सिर्फ पतंगबाजी अंदर नहीं जाएंगे, जो पतंग बनाते हैं वो भी अंदर जा सकते हैं, जो पतंग फरोख्त करते हैं, पतंग या उससे मुतल्लिका जो भी मवाद है, डोर शोर जो भी है, वो भी जेल जा सकते हैं। और वो लोग भी जो स्टोर कर लेते हैं फरोख्त करने के लिए। इस कानून में इसके लिए उन्होंने 3 साल सज़ा या 1 लाख रुपए जुर्माना या फिर दोनों सजाएं मुकर्रर हैं। लेकिन ये सज़ा होगी कैसे? ये अगर पतंगबाजी की इजाज़त ना हो, कोई पतंग उड़ा रहा हो, पतंग फरोख्त कर रहा हो, पतंग बना रहा हो, डोर बना रहा हो, बाहर से डोर मंगवा रहा हो कि बसंत के मौका पर इसको फरोख्त करूँगा, स्टोर किया हो उसने, इन सबको अब तो पकड़ा जा सकता है। अगर इजाज़त मिल जाए, उसके बाद क्या होगा? उसके बाद जो तंदी से जो प्लास्टिक की तार होती है, उससे पतंग उड़ाएगा वो जुर्म है। जो धाती तार से उड़ाएगा वो जुर्म है। जो शार्प मांझा, ज़्यादा तेज़ मांझे वाला डोर इस्तेमाल करेगा वो भी पकड़ा जाएगा। इसके अलावा हर वो मटेरियल जो पतंग या पतंग उड़ाने के लिए इस्तेमाल होगा, जो ख़तरनाक होगा, जिससे किसी को नुकसान हो सकता है, उस पे वो धर लिया जाएगा। हमारे तो यहाँ रिवाज ही ये है कि जनाब मांझे, तेज़ मांझा रखना भाई है, ताकि दूसरे की पतंग जल्दी करे। केमिकल वाली तार, अगर जो मैंने चीज़ें बताई हैं, इनके अलावा पतंग की इजाज़त अगर हो तो उड़ाई जा सकती है, लेकिन ये इन चीज़ों से बचना बड़ा ज़रूरी है। और दूसरी चीज़ ये है कि जो कानून है मुतल्लिका, उसके तहत हुकूमत भी एक खुली छुट्टी नहीं दे सकती। वो ज़िले नाज़म जो है वो हुकूमत से पेशगी इजाज़त लेगा और ज़्यादा से ज़्यादा 15 दिन दिए जा सकते हैं, जिसके दौरान पतंग जो हैं या और उससे मुतल्लिका मटीरियल जो डोरें शोरें हैं वो फरोख्त हो सकती हैं। और पतंग की तैयारी और डोरों की तैयारी के लिए अलग से थोड़ा सा टाइम वो देंगे। और ये बहार में सिर्फ 1 मरतबा इसकी इजाज़त होगी। अब एक और अहम पहलू है कि लोगों ने जब पतंगबाजी का सुना है कि इजाज़त मिलने वाली है, उन्होंने डोरें बनानी शुरू कर दी हैं, पतंग बनाने शुरू कर दिए हैं, कारोबार की तरफ आ गए हैं, कारोबार के बारे में सोचने लग गए हैं। ये भी इस कानून में मना है। हर बंदा जो पतंग बनाएगा, पतंग फरोख्त करेगा, पतंग स्टोर करेगा, उसको कानून के तहत उसको हुकूमत के पास अपनी रजिस्ट्रेशन करवानी पड़ेगी, सिटी डिस्ट्रिक्ट गवर्नमेंट के पास या गवर्नमेंट के पास। ये नहीं होगा कि पतंगबाजी की इजाज़त मिल गई और खोखे पे एक बंदा 6000 पतंग रख के बैठा हुआ है और बेची जा रहा है, ऐसे नहीं होगा। उसको पहले अपने आप को पतंग फरोश के तौर पे
رجسٹرڈ کروانا پڑے گا, ٹھیک ہے, اور جو پتنگ بنائے گا اس کو بھی رجسٹر ہونا پڑے گا. اگر اس کی رجسٹریشن کے بغیر وہ یہ کام کریں گے, پتنگ فروخت کریں گے, جب بنائیں گے تو وہ بھی اس قانون کے تحت دھر لیے جائیں گے. اور اس کے لیے جو جیسا کہ میں نے عرض کیا ہے 3 سال تک قید, 1 لاکھ روپے جرمانہ یا پھر دونوں سزائیں اس کو دی جا سکتی ہیں. اس لیے یہ زیادہ خوش نہیں پڑی, پابندیوں کے ساتھ یہ بسنت ہوگی. یہ حکومت کا بنایا ہوا قانون ہے. ٹھیک ہے. پرانے دور کی بات کریں تو ایک ٹائم وہ ہوا کرتا تھا جب بسنت کا بہت رجحان ہوا کرتا تھا, پھر یہ پابندیوں کا ایک سسٹم شروع ہو گیا. اس پر روشنی ڈالیں ذرا. یہ ہمیں یاد ہے کہ وہ بو کاٹا کی آوازیں آتی تھیں جب بسنت ہوتی تھی, اور ڈھول دھمکے, باربیکیو, پوری رات ہاتھ لوگوں کے چل جاتے تھے, انجوائے بڑا کرتے تھے لوگ. لیکن پھر ہوا یہ کہ جو چیزیں میں نے بتائی نا, خطرناک پتنگ بازی یہ شروع ہو گئی. اس کے باعث روزانہ خبریں آ رہی ہیں کہ 1 گردن کٹ گئی, 2 بچہ مر گیا, اللہ رحم کرے. اس طرح اس پہ پھر سو موٹو لیا از خود نوٹس چیف جسٹس تھے افتخار محمد چودھری. انہوں نے پھر یہ قانون شنون سارا دیکھ کے ایک بنایا کہ یار یہ تو, پھر حکومت نے پابندی لگائی. پھر یہ معاملہ ہوا کہ انہوں نے کمپنسیشن لوگوں کو دلوائی. اچھا, جب یہ پابندی لگ گئی, قانون آ گیا, تو اب جو حکومت کہہ رہی ہے کہ ہم پتنگ بازی کرنے جا رہے ہیں, اس میں ایک ججمنٹ ہے مسٹر جسٹس عظمت سعید کی. یہ کچھ لوگ گئے تھے جو یہ پتنگ بازوں کی ایسوسیشن ہوتی ہے نا, یہ گئے تھے ان کے پاس عدالت میں, تو عدالت نے وہ مشروط طور پہ الاؤ کیا تھا. یہ اس وقت بات ہے جب گورنر راج لگ گیا تھا اور سلمان تحصیر صاحب گورنر تھے, اور وہ خود بڑے خواہشمند تھے, اسی طرح کہہ رہے تھے بسنت بنائیں گے. وہ جب انہوں نے, عدالت نے جو کیا ہے, وہ جو بندوق ہے عدالت نے وہ حکومت کے کندھوں پہ رکھی. انہوں نے کہا جی آپ اجازت دے دیں, اجازت یعنی مشروط الاؤ اس طرح کی انہوں نے پٹیشن کہ پتنگ بازی ہو سکتی ہے, اجازت دے دیں, لیکن اس سے قبل یہ حکومت کی ذمہ داری ہے کہ مکمل حفاظتی اقدامات کیے جائیں. اس جو عدالت کی آبزرویشن ہے, یہ جو فیصلہ ہے یہ ابھی تک لاگو ہے. اس فیصلے کی روشنی میں اگر آج خدا نخواستہ کسی کا کوئی نقصان ہو جاتا ہے, گردن کٹ جاتی ہے کسی بچے کو, یہ وہ, تو اس کے ذمہ دار حکومت ہوگی. حکومت کے متعلقہ جو کام ہے ان پر مقدمہ درج ہو سکتا ہے اس ججمنٹ کی روشنی میں کہ آپ نے حفاظتی اقدامات کیے بغیر, اس کو فول پروف بنائے بغیر اجازت کیوں دی. اگر کوئی شارپ مانجے والا ڈور لے کے کھڑا ہوا ہے اور کسی جگہ سے اللہ رحم کرے کسی بچہ کا, موٹر سائیکل والے زیادہ بیچارے اس کا شکار ہوتے ہیں, گاڑی والے نکل جاتے ہیں اور پیدل والے بچا جا کے نکل جاتے ہیں, اور قابو آتے ہیں اسکوٹر والے, موٹر سائیکل والے یا کوئی سائیکل والے. مجھے یاد ہے جب ایک بسنت منائی جاتی تھی تو ہمارے فوٹوگرافر ہیں عمر شریف صاحب, تو انہوں نے اپنے ہینڈل کیا گیا ایک وائر لگائی ہوتی تھی بڑی لمبی چوڑی سی, تاکہ تار بجائے اس کے کہ ان کے چہرے پہ یا ان کی گردن پہ آئے وہ تار اس کو, بلکہ انہوں نے مجھے بتایا کہ ان کی اتنی تیز ایک دفعہ وہ تو ڈور تھی کہ ان کی بھی جو تار, لوہے کی تار انہوں نے لگائی ہوئی تھی, وہ کٹ گئی تھی. یعنی ایسی خطرناک پتنگ بازی روکنے کے لیے اب عوامی رد عمل جو ہوگا, جو لوگوں نے وہ دور دیکھا ہوا گردنیں کٹنے کا, تو وہ تو ظاہر مزاحمت کریں گے. جب ہائی کورٹ نے, میں نے شیخ عظمت سے اس والی بات کی ہے کہ انہوں نے اجازت دے دی تھی لیکن حکومت کو پابند کیا تھا, حکومت نہیں منا سکی تھی, پریشر اتنا زیادہ آ گیا تھا. بلکہ میں ایک ٹی وی چینل پہ تھا, تو ٹی وی چینل نے اہتمام کیا ہوا تھا بسنت بنانے کا, لیکن ان کے جو اسپانسر تھے جو انہوں نے اسپانسر کیا ہوا تھا پروگرام, وہ بھاگ گئے تھے کہ اب ابھی بجائے اس کے کہ ہماری ایسے ایڈورٹیزمنٹ ہو, عوام ہمارے خلاف ہو جائیں گے. بالکل. جی ہاں جی, بہت شکریہ سعید صاحب. جی ہاں جی ناظرین, ہم نے آپ کو آگاہ کروایا آج پھر ایک اہم پہلو سے. یہاں آپ اپنی میزبان نور امان اللہ کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.